बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज फिर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं एक नए मौजू के साथ, और हमारा मौजू क्या है वो हम आपको आगे चल के बतलाते हैं। सबसे पहले मैं अपने साथी का तारुफ़ करवाना चाहूँगा। मेरे साथ मौजूद हैं मौलाना जमाल जामी साहब। आप मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में मौलाना को सुनते भी हैं और इनके जो आरा हैं वो भी आप हज़रात के सामने आती रहती हैं। आज का जो हमारा मौजू है उस पर रोशनी डालने से पहले सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने वक्त निकाला और इस मौजू पर हम अभी बात करने लगे हैं। वो मौजू हमारा है आजकल जो सियासी माहौल है, सियासी गहमा गहमी है, सियासी कारकुनान की जज्बातियत है या फिर कौमी असम्बली का माहौल है। इस हवाले से मैं बात करूँगा और सबसे पहले मैं आपसे ये पूछूँगा कि इस माहौल में जब भी आपके सामने सियासत का ये जो रुख हमारे सामने, वैसे तो हमारी ज़िंदगी में वैसे ही पहली बार ये आया है, लेकिन जब भी आपके जहन में ये चीज़ आती है तो सबसे पहला तसव्वुर या कौमी असम्बली का सबसे पहला ख्याल आपके जहन के अंदर क्या आता है? सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपने इस अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए इनवाइट किया। और जो आपका सवाल है कि जो सियासी सूरत हाल रहती है जिस तरह से हमारे मुल्क की, और फिर जो कौमी असम्बली का जब एक तसव्वुर जहन में आता है तो अखाड़े की कैफियत जहन में आ जाती है। मंज़र आता है कि वहाँ पर सिर्फ लड़ाई झगड़े और एक दूसरे के ऊपर तंज़ व तनक़ीद के नशरी बरसाए जाते हैं। तो पहला जो तसव्वुर जो मैंने ज़ियादतदारी से आपको बताया वो यही जहन में आता है कि कौमी असम्बली हमारी जो है ना वो सिर्फ इसी चीज़ के लिए जैसे बनाई गई है कि यहाँ पर लड़ाई झगड़े हों, मुनाजरे हों, आपस में एक दूसरे को साथ बहसबाजी की जाए, अल्फाज कसे जाएँ और इल्ज़ामात लगाए जाएँ। जी, अब तो अल्फाज से आगे बात चली गई है। अब तो जो फाइल हाथ में आती है वही मार देते हैं। तो शुगर है कोई पत्थर वगैरह या गमला नहीं रखा हुआ होता, एक कोई बच्चा साथ में नहीं है कि वो उठा के फेंक देते वो, ऐसा ही है। तो क्या लग रहा है आपको अब मुमकिन सूरत हाल किस तरफ जा रही है? अब वज़ीर आज़म जो साबका वज़ीर आज़म इमरान खान साहब थे वो चले गए, तो अब क्या लग रहा है आपको? अब वो लोग अपोजिशन में होंगे जो हुकूमत में थे और जो अपोजिशन में थे वो हुकूमत में आ रहे हैं, तो क्या लग रहा है आपको कि अगला माहौल क्या होगा? आया ये जो मुल्क की तारीख आज तक चलती आ रही है कि अपोजिशन का हमेशा से जो हमें काम नज़र आता है वो यही है कि मौजूदा हुकूमत पर तनकीद और उसको गिराने पर ही फोकस होता है। यही वजह है कि आज तक कोई भी वज़ीर आज़म इन 70 सालों में किसी ने अपनी मुद्दत पूरी नहीं की। तो क्या लग रहा है आपको अगला फ्यूचर भी इसी तरफ जाएगा या कोई सियासी माहौल तब्दील होगा या मुल्क के एतबार से कोई बड़ी किस्म की कोई तब्दीली के कोई असरात आपको नज़र आ रहे हैं? अच्छा, देखा जाए ना, एक तो ये होता है कि तब्दीली आती है निज़ाम में, बाज़ दफ़ा एक शख्स ले आता है जी, वो शख्स ही इतना फ़ाल होता है और उसकी अपनी काबिलियत और सलाहियत इतनी होती है कि हम मतलब ये है कि इस चीज़ की उम्मीद करते हैं कि फ़लाँ शख्स माहौल को तब्दील करके रख देगा। लेकिन जहाँ पर निज़ाम ही ऐसा बना हुआ हो वहाँ पर मुझे नहीं लगता कि अगर हम यहाँ पर किसी माहिर से माहिर भी अगर हम बंदे को ले आते हैं जो कि अगर उसको ये काबिलियत और सलाहियत हो कि वो पूरे दुनिया के निज़ाम को बैक वक़्त एक तख्त पे बैठ के चलाने वालों, लेकिन उसके हवाले जब हम ये निज़ाम करेंगे कि भाई इस निज़ाम में रहते हुए आपने चलाना है, तो मुझे नहीं लगता कि वो कुछ तब्दीली ला पाएंगे। इस निज़ाम से मुराद आपका ये जो जमहूरी निज़ाम है या इस जमहूरी निज़ाम में जो अफराद हैं, ये मेरे ख्याल दो अलग अलग चीज़ें हैं। एक तो जमहूरी निज़ाम का हम फ़िलहाल उसको बिल्कुल भी टारगेट नहीं कर सकते क्योंकि बहुत से ऐसे ममालिक हैं जमहूरी निज़ाम है लेकिन वहाँ पर चल रहा है, एक अच्छा माहौल चल रहा है। मतलब एक जो भी गवर्नमेंट आती है उससे मौका दिया जाता है, वो कुछ ना कुछ डिलीवर करती है, काम करके जाती है। हमारे यहाँ एक तो जो माहौल बना हुआ है निज़ाम से हटकर, जो हम ये कहें कि जो माहौल बना हुआ है और जिस तरह एक क्या कहते हैं, जो आने वाला वज़ीर आज़म होता है कोई भी, जिस तरह उसको जकड़ा हुआ होता है हर तरफ से, मतलब उसको बाज़ दफ़ा उसको टीम अच्छी नहीं मिलती। अच्छा, टीम अच्छी मिल जाए तो बाज़ दफ़ा उसके ऊपर बाज़ दफ़ा ओपोजिशन नाजायज़ तौर पर जो है तंज़ व तनक़ीद करके या फिर उसके ख़िलाफ़ किसी भी तरह की तहरीक लाकर उसको मतलब ये कि मुलतवी के या फिर उसको बिल्कुल इस्तीफ़ा देने पर मजबूर कर देते हैं। कोई तब्दीली मुझे लगता है ये तो वो गुत्थियाँ हैं जो मेरे ख्याल से हम सुलझा नहीं सकते। अच्छा चलें, आपने मुझसे कुछ सवालात किए, हालांकि दुनिया जानती है कि मुझे सियासत से दिलचस्पी है नहीं तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि जैसे हमारे मुल्क का जो माहौल है, शायद जिस हालत में, जिस कंडीशन में हमारा मुल्क इब्तिदाई दौर में था, आज भी उसी दौर से गुज़र रहा है। मतलब ये है कि
ترقی پذیر ممالک میں آتا ہے، اور اس میں پھر یہ ہے کہ جتنے بھی وزرائے اعظم آئے سب کو تقریباً اسی طرح کے مسائل کا سامنا کرنا پڑا. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ اس کی مین وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ اس کی ایک سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم جس چیز کو سیاست سمجھتے ہیں نا وہ یہ نہیں ہے جو ہمیں نظر آتی ہے. ٹھیک. ابھی تو محض دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے کا نام سیاست ہے، الزام تراشی کا نام سیاست ہے، حکومت گرانے کا نام سیاست ہے، اسمبلی توڑنے کا نام سیاست ہے، جبکہ سیاست اس چیز کا نام نہیں ہے. سیاست اس چیز کا نام یہ ہے کہ مل جل کر ملک کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیے جائے. اب کیا ہے کہ مل جل کر اپنی بقا کی جنگ لڑتے ہیں، اپنی پارٹی کی بقا کی جنگ لڑتے ہیں، اپنے لیڈر کی بقا کی جنگ لڑتے ہیں. سیاست میں لیڈر مقدم نہیں ہوتا، پارٹیاں مقدم نہیں ہوتی، بلکہ ملک مقدم ہوتا ہے. وطن عزیز ہوتا ہے ہر فرد کو. جب تک کسی پیشوا کو، لیڈر کو وطن عزیز نہیں ہوگا وہ کس چیز کی سیاست کر سکتا ہے؟ وہ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں، سارے لڑ رہے ہیں، آپ کو نظر آ رہے ہیں. کوئی اندر چلا جاتا ہے، کوئی باہر آ جاتا ہے. تو یہ وہ سیاست تو ہے نہیں کہ جس کو ہم سیاست سمجھ رہے ہوتے ہیں. بس ایک اکھاڑے کا ایک سسٹم ہے، چل رہا ہے، کبھی کوئی کسی کو کھینچتا ہے، کوئی کسی کو کھینچتا ہے. لیکن بہت ساری چیزیں اس کے اندر، بدقسمتی سب سے بڑی یہ ہے کہ جو مخلص کارکنان اس کے اندر استعمال ہوتے ہیں وہ کافی اس کے اندر زیادتی کرتے ہیں، جس کی وجہ یہ بھی ہے کہ پھر جو ایک مناسب رائے رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ بھی طعن و تشنیع کا شکار ہو جاتے ہیں. اچھا، آپ نے کارکنان کی بات چھیڑی یہاں پر. تو جہاں تک ہم دیکھتے ہیں چاہے کوئی بھی پارٹی ہو، آج کے دور میں کارکنوں کا استعمال صرف اور صرف مخالف کو نیچا دکھانے کے لیے کیا جا رہا ہے. اس کو یہ سکھایا جاتا ہے کہ بھئی وہ اگر سوشل پلیٹ فارمز کا استعمال کر رہا ہے تو اپنے مخالفین کو گالم گلوچ دے اور کسی طرح سے اسے نیچا دکھائے. تو آپ کو لگتا ہے کہ کارکنان کا یہی کام ہونا چاہیے جو وہ کر رہے ہیں؟ ہاں، جس طرح میں نے پہلے بھی اپنی بات میں یہ کہا نا کہ اب وہ سیاست رہی نہیں، اب سوائے ٹانگیں کھینچنے کے. اور اپنے مد مقابل کو، پہلے کیا تھا کہ اپنے مد مقابل کو محض ایک فریق سمجھتے تھے دلائل کی بنیاد پر. اب اپنے مد مقابل کو دشمن سمجھتے ہیں، بلکہ بعض اوقات تو ایسا معلوم ہوتا ہے جس طرح مسلمان بھی نہیں سمجھتے. جس طرح سے ہم نے حالیہ سیاست میں بھی دیکھا. ہم اپنے سے پہلے کی بات نہیں کرتے، ہم حالیہ سیاست کی بات کرتے ہیں. تو اگر بالفرض والمحال ابھی پاکستان ایک جمہوری ملک ہے. جمہوری ملک کا مطلب یہ ہے کہ ہر فرد کو اپنی مکمل رائے رکھنے کی مکمل آزادی حاصل ہے. وہ چاہے جس کو سپورٹ کرے، چاہے جس کو سپورٹ نہ کرے. لیکن اگر وہ شخص آپ کی سوچ کے مطابق کسی کو سپورٹ نہیں کرتا تو وہ سیاسی تو درکنار، وہ بعض اوقات ہم اس کو مسلمان بھی نہیں سمجھتے. جس طرح سے آپ حضرات نے دیکھا، اگر مولانا طارق جمیل صاحب ایک قداور شخصیت ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب ایک قداور شخصیت ہیں، اللہ پاک نے دونوں کو بہت عزتوں سے نوازا ہے. لیکن دونوں طرف کے ہم رویے دیکھتے ہیں، خواہ وہ پی ٹی آئی کے ہمارے دوست ہوں، خواہ وہ جمعیت علماء اسلام کے ہمارے ساتھی ہوں، عجیب و غریب قسم کا رویہ نہیں آتا کہ مطلب اتنے بڑے عالم دین کو ایک چھوٹا سا بچہ جو ہے وہ اس بد کلامی سے لتاڑ رہا ہوتا ہے. تو دکھ اس پر نہیں ہوتا کہ صرف لتاڑتا ہے، دکھ اس پر ہوتا ہے کہ اس پر بڑے خاموشی اختیار کرتے ہیں، وہ منع نہیں کرتے، اپنے لوگوں کی تربیت نہیں کرتے. جی ناظرین، آپ کے سامنے پوری گفتگو آئی تو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ کے لیے یہ جو ایک نشست تھی وہ بہت مفید ثابت ہوگی. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا ہمیں بھی اور اپنے ملک کو بھی. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایسے حکمران عطا کرے کہ جو ہمارے ملک کے لیے بہتر ہوں.